यार बस ये इन लोगों ने एक मामला किया है कि अली मिर्जा ने ये समझ लें एक बिदअत इजाद की कि जिसको दिल किया ना, इन्होंने स्टूडेंट कह भी दिया और जिसको दिल किया अपना उस्ताद मान लिया। ठीक है। और चाहे वो बंदा इनसे मिला ही ना हो कभी, ना वो इनको जानता हो, और ना ही कोई ऐसा मामला। तो ये बिदअत इन्होंने इजाद की कि वीडियो देखो और स्टूडेंट बन जाओ, या फिर जो है ना किसी की किताब पढ़ो और स्टूडेंट बन जाओ, और बाद में को ये फलां बाबा फलां बुजुर्ग फलां ये जो है ये मेरे उस्ताद हैं। जैसे मौलाना इसहाक रहीमहुल्लाह है। मैंने कभी भी आज तक, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, मैंने कभी आज तक दावा नहीं किया कि मौलाना इसहाक रहीमहुल्लाह जो है ना मैं उनका शागिर्द हूँ या वो मेरे उस्ताद हैं। ठीक है। तो मैंने कभी भी ऐसा कोई दावा नहीं किया। हाँ, अगर कभी किया हो तो मैं मैं उस चीज की क्लैरिफिकेशन दे दूंगा अगर किसी ने कहीं ऐसी बात देखी हो। बहरहाल, मुझे जब भी किसी राफजी ने भी, किसी नाजबी ने भी, किसी ने भी कहा ना कि आके जो है ना वो आप मौलाना इसहाक के स्टूडेंट हैं, उनका दिफा करें या उनके हवाले से बात करें, तो मैंने उनको यही कहा है कि भाई मौलाना इसहाक का स्टूडेंट कहलाना ना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। तो हम तो वो उस जिम्मेदारी के अहल ही नहीं अपने आप को समझते। ठीक है। और मौलाना इसहाक ने हमें ये चीज समझाई सिखाई थी, यानी जो कि, कि जनाब अपने आप को जो है ना कभी भी इस तरह नहीं प्रेज करना चाहिए, सेल्फ प्रेज और इस तरह की चीजें नहीं होनी चाहिए। ठीक है। मौलाना इसहाक से मुलाकातें जरूर हुई, लेकिन मैं फिर भी कभी भी नहीं दावा किया कि जनाब मैं उनका स्टूडेंट हूँ। कोई वीडियो आप दिखा दें जिसके अंदर मैंने ये बात कही हो। हाँ, ये जरूर है, हम मौलाना इसहाक से प्यार मोहब्बत करने वाले जरूर हैं, और वो भी दीन की निस्बत से, अल्लाह की निस्बत से, नबी इस्लाम की निस्बत से, और कोई निस्बत नहीं है पीछे। ठीक है। तो इसलिए मौलाना इसहाक का स्टूडेंट अली मिर्जा अपने आप को उनका बताता रहता है। ठीक है। और लोग भी अगर बताते हैं तो ये, और वो उन्होंने आज तक उनसे समझ लें बिलमुशाफा जो है, कहीं ऐसे स्टूडेंट भी उन्होंने मुलाकात ही नहीं की आज तक उनसे, तो वो कैसे स्टूडेंट हो सकते हैं। ठीक है। यानी ये बेदत जो है ना अली मिर्जा की ही इजाद करता है कि जनाब जिसको दिल चाहे ना वो स्टूडेंट बना के पेश कर दो, या जिसको दिल चाहे उस्ताद बना के। और ये गामदी साहब का भी यही मामला है। अब आप ये सोचें ना, अली मिर्जा साहब जो है वो गामदी साहब को भी अपना उस्ताद कहते हैं। ठीक है। तो कई दफा आप वीडियोस के अंदर ये चीज देख चुके होंगे। और गामदी साहब ने भी एक दफा यही काम शुरू किया, फिर जब हमने उनकी थोड़ी सी इल्मी लिहाज से गिरफ्त करने की कोशिश की तो फिर उन्होंने अपनी वीडियोस में से वो चीज हटा दी कि उन्होंने अपने आप को मौलाना मौदूदी राहिमहुल्लाह का शागिर्द डिक्लेयर करना शुरू कर दिया। ठीक है। या उनकी एडिटिंग जो टीम थी उसने, और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में या मुख्तलिफ जगहों पे मैंने उस पर उस वक्त वीडियो भी बकायदा बनाई थी, उसमें शायद स्क्रीनशॉट भी उनके लगाए थे इस हवाले से कि भाई ये काम ना करें। चाहे अली मिर्जा हो, चाहे गामदी हो, चाहे मैं हूँ, चाहे कोई भी हो, ये लोग गलत करेंगे अगर कोई अपने आप को किसी ऐसे बंदे का स्टूडेंट कहला दें, या फिर उसका उस्ताद, और उसको अपना उस्ताद कहें कि जनाब मैंने एक लफ्ज सीख लिया तो मैं जो है ना उसको उस्ताद कह सकता हूँ। और भाई वो एक मिसाल के तहत चीज होती है कि किसी को हम इतनी इम्पोर्टेंस दे देते हैं, अगर उसने कोई हमें एक चीज सिखा दी तो हम उसको जो है ना अपना उस्ताद मानते हैं, समझते हैं। ये नहीं होता कि आप उसका ढंढोरा पीटना शुरू कर दें कि जी मैं जो हूँ उस उस इंस्टीट्यूशन से पढ़ा हूँ, यानी मौलाना इसहाक इज जस्ट लाइक एन इंस्टीट्यूशन, मौलाना मौदूदी इज जस्ट लाइक एन इंस्टीट्यूशन, एज मतलब एज इंस्टीट्यूशन है वो, एज पर्सनैलिटी भी हैं। ठीक है। तो मुदब्बिर भी हैं, और उनके बहुत सारे मामलात हैं। तो जब एक बंदा इस लेवल के ऊपर, और आप उसके साथ अपने आप को अटैच करके कहना शुरू कर दें कि मैं उसका स्टूडेंट हूँ, वो मेरा उस्ताद है, जबकि वो बंदा उसको ऑन ही नहीं ना करता हो, तो ये मामला फिर ठीक नहीं रहता। बल्कि आपको शायद नहीं याद, या मुझे मैं आपको याद भी करवा देता हूँ कि एक मर्तबा क्या हुआ कि जो फहद भाई हैं जिनका अली मिर्जा साहब उनको प्रेज भी करते रहे, और उन्होंने इनकी वीडियोस को भी प्रमोट किया जब अली मिर्जा साहब को कोई जानता नहीं था, और बड़ा एहसानमंद है अली मिर्जा साहब एक जमाने तक थे। तो बहरहाल बाद में तो वो तो शायद उनकी भी बात नहीं मानते थे किसी मामले के ऊपर। अब मैं वो मामला नहीं खोलना चाह रहा बहरहाल, लेकिन मामला ये है कि वो जो थे ना फहद भाई, मौलाना इसहाक रहीमहुल्लाह से कई कई घंटे जो है फोनों पे भी उनकी
باتیں ہوتی تھی. وہ بندہ اللہ کا بندہ، اس نے کبھی اپنے آپ کو اسٹوڈنٹ نہیں کہا کہ میں مولانا اسحاق کا اسٹوڈنٹ ہوں. اور وہ تو خیر ہیں بھی ویسے کافی درویش. انہوں نے ایک دفعہ علی مرزا کے حوالے سے جو ہے وہ مولانا اسحاق سے کوشچن بھی پوچھا تھا 3 طلاق کے حوالے سے. جب علی مرزا نے کوئی دعویٰ کیا تھا اس حوالے سے کہ جناب 3 طلاق کے اوپر جو ہے نا وہ اجماع لیول کی چیز ہے، اور یہ وہ اس طرح کی چیزیں ایک مجلس کے اندر 3 طلاق. تو اس وقت مولانا اسحاق نے جب علی مرزا کا ذکر ہی سنا نا، تو مولانا اسحاق نے بڑی سوچ سمجھ کے بات کی ان سے فون کے اوپر بھی کہ کون علی، اچھا اچھا وہ، اچھا ٹھیک ہے، اچھا وہ نہیں. مولانا اسحاق نے کہا اچھا وہ تو اپنا ہی کاکا ہے، اپنا ہی اسٹوڈنٹ ہے، وہ تو اپنا ہی بچہ ہے. وہی ایسی بات مولانا اسحاق نے اس کے اسٹوڈنٹ ہونے کا کوئی معاملہ نہیں کیا، بلکہ مولانا اسحاق نے ریمائنڈ کیا کہ وہ اچھا وہ بندہ جس کی آپ سوال اس کے حوالے سے پوچھ رہے ہیں. تو اس لیے یہ معاملہ جو ہے یہ بہت ہی، علی مرزا صاحب جو کہتے ہیں نا خطرے ناک، وہ خطرے ناک ہے. اور اللہ تعالیٰ کو اس پہ ہمیں جواب بھی دینا پڑ سکتا ہے کہ کل کو ان لوگوں نے جن کے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے شاگرد ہیں، یا یہ ہمارے استاد ہیں، یا یہ میرے اسٹوڈنٹس ہیں، ٹھیک ہے، تو ہمیں کل کو جواب بھی دینا پڑ سکتا ہے کہ یہ ہم نے غلط بیانی تو نہیں کی. ٹھیک ہے، جیسے مثال کے طور پہ علی مرزا صاحب کے اگر سبسکرائبرز اس وقت کوئی 3 ملین کے قریب ہیں یا 2-2.5 ملین ہیں، تو وہ یہ سمجھیں اگر کہ یہ 2 ملین لوگ جو ہیں نا وہ میرے شاگرد ہیں یا میرے اسٹوڈنٹس ہیں، یا میرے ہزاروں اسٹوڈنٹس ہیں، ملینز آف اسٹوڈنٹس ہیں. تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹ کوئی نہیں بن جاتا. اب مثال ہے، میں نے کہیں کسی اچھی یونیورسٹی کے جو ہے کسی پروفیسر سے پڑھا ہے، ٹھیک ہے، باقاعدہ اس کی کلاس میں بیٹھا ہوں، میں کہہ سکتا ہوں کہ یا کسی مدرسے کے اندر بیٹھ کے پڑھا ہے، یا باقاعدہ دروس لیے ہیں اور سارا معاملہ کیا، پھر میں اس بندے کا کہہ سکتا ہوں ABC کا کہ یہ میرے استاد ہیں اور میں ان کا شاگرد ہوں. اور وہ بھی کہہ سکتے ہیں، وہ بھی مجھے پہچانتے ہوں کہ یہ میرا شاگرد ہے. پھر جا کے اس چیز کے اوپر بات جاتی ہے. تو اس لیے یہ بات سمجھ لیجئے کہ مولانا اسحاق کے نہ تو یہ علی مرزا صاحب شاگرد ہیں، نہ غامدی صاحب مولانا مودودی کے شاگرد ہیں، نہ میں مولانا اسحاق کا کوئی ڈائریکٹ اس طرح سے شاگرد ہوں. تو اس لیے یہ چیزیں جو ان سی ہیں اس میں احتیاط کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے علی مرزا صاحب کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے اور وہ اس چیز سے توبہ کریں کہ جو انہوں نے جس کا دل کیا، الیاس قادری کو، عطاری کو اپنا استاد بنا لیا، مفتی اکمل کو بنا لیا، جس کو بھی بنا لیا، مطلب غامدی صاحب کو استاد اپنا بنا لیا. تو غامدی صاحب کسی ویڈیو کے اندر آ کے کہہ سکتے ہیں کہ وہ میرا شاگرد ہے، باقاعدہ شاگرد ہے میرا، اور میں نے اس کو بڑا پڑھایا سمجھایا یہ وہ، ٹھیک ہے، وہ ان کو کہتا ہے میرے استاد غامدی صاحب. تو اس لیے یہ چیزیں جو ہیں اللہ تعالیٰ اس پہ انجینئر صاحب کو رجوع کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ یہ اگر دروازہ کھل گیا تو کل کو بہت خرابی ہوگی. مثال ہے کہ انجینئر صاحب کی کوئی ویڈیو دیکھتا ہے بندہ، اور وہ لاکھوں لوگوں میں سے کچھ لوگ کہتے ہیں ہم انجینئر کے اسٹوڈنٹ ہیں، اور وہ پھر کچھ دن بعد ملحد ہو جاتے ہیں. تو لوگ پھر یہی بات کہیں گے نا، جیسے ملحد کے پاس جاتے ہیں ایسے لڑکے، ہم ایسے لوگوں کی کالز ہم نے دیکھی ہیں ملحد کے پاس ایک، کہ جناب وہ انجینئر کا اسٹوڈنٹ تھا اور ملحد ہو گیا. تو اب کیا انجینئر یہ بات آن کرے گا کہ میرے اسٹوڈنٹ ملحد ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا میرے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ غامدیت کے اوپر جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایسے بھی بندے ہیں باقاعدہ جو علی مرزا کے سپورٹر تھے اور آج غامدی کے پیچھے کھڑے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ بتائیں انجینئر صاحب کو کہ کیا غامدی یزیدی نہیں ہے؟ کیا اس کا ناسبیوں کی پارٹی سے تعلق نہیں ہے؟ کیا وہ اہل بیت کے حوالے سے غلط باتیں نہیں کرتا؟ تو کیا آپ کے اسٹوڈنٹس یا آپ ایسے بندے کو اپنا استاد مانتے ہیں؟